हमारे लीडर सैयद अली शाह गिलानी रहमतुल्लाह अलैह, जिनकी आपने भी कहा था ग्रेट अजीम लीडर, जब हमने वोट डाले कि कश्मीर में शराब की बिल पास हो गई, कि सैयद अली शाह गिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने भी इलेक्शन लड़े। मेरा सवाल आपसे ये बनता है कि सैयद अली शाह गिलानी रहमतुल्लाह अलैह आपसे बेहतर जानते हैं, आप कश्मीर की हालत बेहतर जानते हैं? वो मुजालिम तो आप पे होने हैं, वो वोट डालने की वजह से तो नहीं होने। वो मुजालिम तो वो उसका वोट से तो ताल्लुक नहीं है। जो सैयद अली शाह गिलानी का पॉइंट ऑफ व्यू था वो गलत है फिर? कश्मीरियों ने इतनी कुर्बानियों के बाद अब इस चीज को तस्लीम कर लिया है कि पाकिस्तान से जहादियों को नहीं आना चाहिए था कश्मीर। वो तो एक हम तो अपना अमन से बच्चा भेजते थे, यहाँ हजारों बच्चे शहीद हो जाते थे। उसने ये कहा था कि जो ये वोट डालेगा, जितने भी हमारे शहीद आज तक हुए हैं या कोई भी हो, उसकी जिम्मेदार वो भी है। ये कुरान और सुन्नत की बात है। इस तरीके से कुरान में तो है ला ताज़िरु वाज़िरतुन विज़रा उखरा। क्योंकि ऐसा ही हुआ है कि जब हमने वोट डाले यहाँ पे, ये जो चुना उसने तो उससे बरकस काम किए। इमाम हसन अलैहिस्सलाम ने पूरे इखलास के साथ हजरत मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के साथ सुलह की। बनु उमैया के साथ जो सुलह की थी, क्या उन्होंने इसलिए की थी कि मुझे जहर दिया जाए और मेरे भाई को कत्ल कर दिया जाए करबला में? वो तो जिन्होंने चलिए भाई, हमारे साथ साहिल डार भाई हैं जी। अस्सलाम वालेकुम डार भाई, अपना अस्सलाम माइक वालेकुम व अनम्यूट रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी वालेकुम वालेकुम सलाम। अस्सलाम। जी जी साहिल भाई इंजीनियर कहाँ से हैं आप? कश्मीर से ही, इंडिया एडमिनिस्ट्रेशन कश्मीर से। जी मुझे पता चल गया था। वैसे अपना सवाल करें। सर मेरा सवाल है ये, आपने रिसेंटली बताया था कि एक कश्मीरी से आपने बात की कि आपको वो डालना चाहिए और अपनी एडमिनिस्ट्रेशन आपको जो आपकी आवाज़ आगे तक पहुंचा सके। जी। जी और मेरा सवाल आपसे ये बनता है कि हमारे लीडर सैयद अली शाह गिलानी रहमतुल्लाह अलैह, जिनकी आपने भी कहा था ग्रेट अजीम लीडर, तरीन लीडर शख्सियत, उसने मरने के दम तक कहा था बाइकआउट बाइकआउट बाइकआउट, जबकि आपने कहा वोट डालिए, अपने उम्मीदवारों को ये जिताइए। और हमने माजी में भी ये देखा है, जब हमने वोट डाले कि कश्मीर में शराब की बिल पास हो गई पार्लियामेंट में, कि सैयद अली शाह गिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने भी ये इलेक्शन लड़े, फिर भी। और उसने ये भी कहा कि हमारा मसला इलेक्शन से हल नहीं होता, और क्योंकि आपको पता ही है हम कश्मीर से हैं, और आपने भी ये कहा कि और मेरा सवाल आपसे ये बनता है कि सैयद अली शाह गिलानी रहमतुल्लाह अलैह आपसे बेहतर जानते हैं, आप कश्मीर की हालत बेहतर जानते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने वोट दिया। नहीं मेरा क्वेश्चन फुल सुनिए फिर आप बोलिए, ठीक है? और सैयद अली शाह गिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा था कि ये हमारा मसला हल नहीं, इस तरह नहीं होगा। और आपने ये कहा, आपने अपनी वीडियो में भी कहा कि नहीं, आपको अपनी कॉन्स्टिट्यूशन चेंज करना चाहिए, क्योंकि जो 90 साल का बुजुर्ग जो कश्मीर में रहता होगा वो तो आपसे बेहतर जानता होगा, क्योंकि बहुत सारों ने वोट भी डाला आपकी वजह से, फिर भी अल्हम्दुलिल्लाह 50 से कम कश्मीरियों ने वोट डाला, 50 से कम 48% तक। आप प्लीज बहुत इसका बड़ी आंसर बात करें। है। और पाकिस्तान में तो कभी नहीं 48 पे गया, हमारा तो 36 तक 38 तक जाता है। बहुत लोगों ने वोट डाला। नहीं आपने मुझे लगता है आप मेरी बात ये है कि आप पॉलिटिशियन में दखल देते हो, मतलब जब कि कश्मीर में ऐसा नहीं होना चाहिए, क्योंकि अच्छा, मैंने आपकी हम बात आपसे सुनी बेहतर है। जानते हैं। ठीक है। पहली बात यह है कि आपने जितनी बातें की हैं ना, इन बातों के जवाब मेरे क्लिप के अंदर मौजूद हैं। मेरा एक जुमला ही आपकी पूरी गुफ्तगू और डॉक्ट्रिन को जवाब देने के लिए काफी है कि अगर आप ये समझते हैं कि वोट ना डालने से आप हुकूक की जंग अच्छे तरीके से लड़ सकते हैं, ठीक है, और वोट ना डालने से आपको फायदा होगा, तो बेशक ना डालें। मैंने तो कहा था ना डाल के फायदा तो कोई नहीं होना, फिर जो पार्लियामेंट बननी है वो तो बन जानी है, लेकिन डालने का तो फिर भी कोई फायदा है, नहीं ना डालने का तो कोई फायदा नहीं है, और ना डालने का कोई इंडिया की डेमोक्रेसी को नुकसान भी आप नहीं कोई पहुंचा सकते। वो तो अपना सिस्टम उसी तरीके से चलाते रहेंगे। हाँ, अगर ना डालने से कोई फायदा होता ना, ऐसा फायदा कि आप पार्लियामेंट को उधेड़ के रख देते या आप अपना कोई रूल वहां पे चला लेते, तो बिल्कुल आपने डाले, मैं आपके साथ हूं। लेकिन मैंने आपको बताया था ये सारी ख्वाबों की जन्नत है, उसमें आप जरूर रहें कि ना डालने का तो फायदा कोई नहीं है। डालने के तो मैंने फायदे गिनवाए थे, उनमें से कोई भी फायदा ना हो, ना डालने का तो कोई फायदा नहीं। ठीक है, ना डालने से आपने कोई एडवांटेज नहीं लेना। कौन से फायदे हुए? क्योंकि हमारे यहाँ तो ऐसा ही होता है कि हमारे मुजालिम को पिसा जा रहा है। एक भाई फायदा ना हमने माजी डालने में भी से वो मुजालिम तो आप पे होने हैं, वो वोट डालने की वजह से तो नहीं होने। वो मुजालिम तो वो उसका वोट से तो ताल्लुक नहीं है, वो तो हो रहे हैं। वोट डालने से रुक जरूर सकते हैं, लेकिन ना डालने से नहीं रुक सकते, ये मैं आपको बता दूं। ठीक है, जो सैयद अली शाह गिलानी का पॉइंट ऑफ व्यू था वो गलत है फिर? तो ये डिफरेंस ऑफ पॉलिटिकल ओपिनियन है, ये हो सकता है, इसमें कोई ऐसी बात नहीं है। पॉलिटिकल डिसीजंस में ये कोई कुरान और सुन्नत का मसला नहीं है, ये गिवन सर्कमस्टांसेस के अंदर राय है। हाँ यही बात, हाँ जी। हाँ बिल्कुल, जिस तरह
طرح میں آپ کو بتاؤں, کشمیریوں نے اتنی قربانیوں کے بعد اب اس چیز کو تسلیم کر لیا ہے کہ پاکستان سے جہادیوں کو نہیں آنا چاہیے تھا کشمیر میں. اس وقت تو کشمیری مزے لے رہے تھے جب یہاں سے جہادی تنظیمیں جاتی تھی. اب کشمیریوں کو بھی سمجھ آئی ہے کہ ہم تو بائیکاٹ ہم تو نہیں مان رہے, ہم تو یہ نہیں مان. آپ بے بس شک نہ جواب دے مانیں, رہے ہیں علی بھائی لیکن آپ. پریکٹیکلی یہ ہے کہ جو جہادی تنظیموں کی وجہ سے نقصان ہوا ہے کشمیر کو, وہ آپ کے سامنے ہے. وہ تو ایک ہم تو اپنا امن سے بچہ بھیجتے تھے, یہاں ہزاروں بچے شہید ہو جاتے تھے. تو پولیٹیکل سٹرگل کا ہی فائدہ ہے. اس ماڈرن ورلڈ میں اس طریقے سے جہاد اور قتال سے کچھ نہیں ہوگا, پولیٹیکل سٹرگل سے ہی ہوگا, کیونکہ اب آرمیز بن چکی ہیں, ملک بن چکے ہیں, اور اب کسی جتھے کے لیے پاسبل نہیں ہے کہ وہ گوریلا وار کر کے کسی طریقے سے کسی سے کوئی چیز ہتھیا لے. اس طرح کی کوئی آپ کو پریکٹیکل مثال نظر نہیں آئے گی. اگر کوئی ایک مثال ہے تو افغانستان کی ہے, لیکن وہ بھی وہ مثال پرفیکٹ نہیں بیٹھتی. اس کی وجہ یہ کہ افغانستان تو پورے کا پورا ملک ایک دوسرے ملک نے قبضہ کیا ہوا تھا, تو وہ ادھر کی عوام نے جدوجہد کر کے اسے جو ہے نا وہ کیا. وہ والی مثال انڈین کشمیر کی نہیں بنتی ہے. تو باقی آپ اختلاف رائے رکھ سکتے ہیں, یہ قرآن و سنت کا مسئلہ نہیں ہے. اگر آپ اس کے بالکل اپوزٹ رائے بھی رکھیں گے تب بھی آپ ہمارے بھائی ہیں, ہم آپ کو دینی حوالے سے سپورٹ کریں گے. بالکل یہ آپ کا رائٹ ہے, آپ رکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہو گیا, چلیں اپنا دوسرا ہاں سوال جی, کر لیں. آپ کا سوال. اور اس نے یہ بھی کہا تھا, سید ارشد گیلانی رحمۃ اللہ علیہ, دوسرا سوال ہی کروں گا, ٹھیک ہے. اس نے یہ کہا تھا کہ جو یہ ووٹ ڈالے گا, جتنے بھی ہمارے شہید آج تک ہوئے ہیں یا کوئی بھی ہو, اس کی ذمہ وہ بھی ہے. کیا یہ بات نہیں, اس صحیح کے ہے؟ اوپر نہیں یار, یہ کوئی قرآن و سنت کی بات ہے بھائی. یہ کوئی قرآن و سنت کی بات ہے. اس طریقے سے قرآن میں تو ہے لا تزر وازرۃ وزر اخرى, کوئی جان بوجھ اٹھانے والی دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھائے گی. ٹھیک ہے جی. ایون نہیں ایسا کیونکہ میں اس لیے اس طریقے سے کوئی کسی کے اوپر کوئی بوجھ نہیں ڈلتا بھائی. کس طرح بوجھ اٹھا نہیں لے گا اس لیے کیونکہ ایسا ہی ہوا ہے کہ جب ہم نے ووٹ ڈالے یہاں پہ, کیونکہ جو چنا اس نے تو اس سے برعکس کام کیے, تو بھائی وہ جس جو اس کو کو آپ نے نہیں چنا, کرنا چاہیے. دیکھیں اگر اس نے برعکس کام کیے ہیں تو وہ تو اس کا جرم ہے نا میرے بھائی. اسلام مجھے نہیں بتائیں, جو ووٹ مجھے یہ بتائیں, دنیا میں مسلمان کی پہچان یہ بنی ہوئی ہے آج کے اس ماڈرن ورلڈ کے اندر کہ فراڈیا مسلمان ہے, دھوکہ باز مسلمان ہے. مجھے بتائیں اس میں قرآن و سنت کا کیا قصور ہے؟ اگر کوئی یورپ اور امریکہ میں جا کے کوئی کسی کے ساتھ دنگا فساد کر دیتا ہے یا کسی کے ساتھ دھوکہ کر لیتا ہے تو اس میں اسلام کا تو قصور نہیں ہے, اس انڈیویجول کا قصور ہے نا. ہم نے تو پورے اخلاص کے ساتھ معاملات کو لے کے چلنا ہے نا. آپ دیکھیں اس کو, آپ مثال سے سمجھیں, آپ کو سمجھ آئے گی. امام حسن علیہ السلام نے پورے اخلاص کے ساتھ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ صلح کی تھی. ٹھیک ہے, لیکن اس کے بعد جو کچھ ہوا اس میں حضرت حسن خود بھی شہید ہوئے, ان کو بھی زہر دیا گیا, اور پھر مسلمانوں کے اوپر جو مظالم کا سلسلہ وہ تھما تو نہیں. تو اب ہم کیا یہ کہیں گے کہ یہ حضرت حسن ابن علی کا قصور تھا؟ نہیں بھائی, انہوں نے اس لیے تو صلح نہیں کی تھی کہ کوئی شخص مجھ سے صلح کر کے بھی وعدہ خلافی کرے گا. تو جو وعدہ خلافی کر رہا ہے قصور تو اس کا ہے. تو اگر اس زمانے میں اہل البیت کے ساتھ لوگوں نے وعدہ خلافی کی ہے اور اس امت نے حسین ابن علی کو شہید کر دیا ہے, ٹھیک ہے, تو اس میں امام حسن علیہ السلام کا تو کوئی قصور نہیں ہے کہ انہوں نے بنو امیہ کے ساتھ جو صلح کی تھی, کیا انہوں نے اس لیے کی تھی کہ مجھے زہر دیا جائے اور میرے بھائی کو قتل کر دیا جائے کربلا میں؟ وہ تو جنہوں نے کیا ان کا قصور ہے. اس طریقے سے اگر کشمیریوں نے اگر کوئی اپنا مسلمان رہنما چنا ہے اور کل جا کے وہ بک جاتا ہے تو وہ اس بندے کا انڈیویجول قصور ہے, ہمارا کوئی قصور نہیں ہے. ہم نے اس لیے نہیں تھا اسے چنا. ورنہ کیا امام حسن کو آپ بلیم دیں گے کہ انہوں نے حضرت معاویہ سے صلح کر کے تو امت کے اوپر حضرت معاویہ کو مسلط کر دیا؟ انہوں نے تو اچھی انٹینشن سے کیا تھا کہ چلو یار اس نے جس طریقے سے اس وقت امت میں ایک معاملہ کھڑا کیا ہے تو امت کو بھی پتہ چل جائے, جب وہ اس کے دور حکومت کو دیکھیں گے کہ بھئی اس نے کون سا اسلام نافذ کرتا ہے تو وہ دیکھ لیں. پھر وہ لوگوں نے دیکھ بھی لیا. ٹھیک ہے, صحیح ہو گیا. چلیں پکچر بنوا لیں. فی امان اللہ, اللہ حافظ.